बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती है कि हज़रत उसैद बिन हुज़ैर रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने बाड़े में एक रात कुरान मजीद पढ़ रहे थे। अचानक उनकी घोड़ी उछलने लगी। उन्होंने और पढ़ा, वो घोड़ी और उछलने लगी। वो पढ़ते रहे, घोड़ी और बितकी। हज़रत उसैद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मुझे ख़तरा हुआ कि घोड़ी कहीं मेरे बच्चे याह्या को, जो वहीं करीब था, कुचल ना डाले। इसलिए मैं घोड़ी के करीब जाकर खड़ा हो गया तो क्या देखता हूँ कि मेरे सर के ऊपर बादल की तरह की कोई चीज़ है, जिसमें चरागों की तरह कुछ चीज़ें रोशन हैं। फिर वो बादल की तरह की चीज़ फ़िज़ा में उठती चली गई, यहाँ तक कि मेरी नज़रों से ओझल हो गई। मैं सुबह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गुज़िश्ता रात अपने बाड़े में कुरान पढ़ रहा था कि अचानक मेरी घोड़ी बिदकने लगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने हुज़ैर पढ़ते रहते। उन्होंने अर्ज़ किया, मैं पढ़ता रहा, वो घोड़ी फिर बिदकी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए इब्ने हुज़ैर रदी अल्लाह ताला अन्हु पढ़ते रहते। उन्होंने अर्ज़ किया, मैं पढ़ता रहा, फिर भी वो बिदकती रही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए इब्ने हुज़ैर रदी अल्लाह ताला अन्हु पढ़ते रहते। उन्होंने अर्ज़ किया, फिर मैं उठकर चल दिया, क्योंकि मेरा लड़का याह्या घोड़ी के करीब ही था। मुझे ये ख़तरा हुआ कि घोड़ी कहीं याह्या को कुचल ना डाले। तो क्या देखता हूँ कि बादल की तरह की कोई चीज़ है, जिसमें चरागों की तरह कुछ चीज़ें रोशन हैं। फिर वो चीज़ फ़िज़ा में उठती चली गई, यहाँ तक कि मेरी नज़रों से ओझल हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो फ़रिश्ते थे जो तुम्हारा कुरान करीम सुनने आए थे। अगर तुम सुबह तक पढ़ते रहते तो और लोग भी उनको देख लेते, वो फ़रिश्ते इनसे छुपे ना रहते। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं फ़ुकरा महाजरीन की एक जमात में बैठा हुआ था और लोगों के पास इतना कपड़ा भी ना था कि जिससे पूरा बदन ढांप ले। बाज़ ने बाज़ की आड़ ली हुई थी और एक सहाबी रदी अल्लाह ताला अन्हु कुरान शरीफ पढ़ रहे थे कि इस दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और बिल्कुल हमारे करीब खड़े हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी पर तिलावत करने वाले सहाबी खामोश हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया, फिर दरियाफ़्त फरमाया, तुम लोग क्या कर रहे थे? हमने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तिलावत करने वाले कारी हमारे सामने तिलावत कर रहे थे। हम अल्लाह की किताब की तिलावत तवज्जो से सुन रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए है, जिन्होंने मेरी उम्मत में ऐसे लोग बनाए कि उनमें मुझे ठहरने का हुक्म दिया गया। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान बैठ गए ताकि सबके बराबर रहें, किसी से करीब किसी से दूर ना हो। फिर सबको अपने हाथ मुबारक से हल्का बनाकर बैठने का हुक्म फरमाया। चुनाचे सब हल्का बनाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुंह करके बैठ गए। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने मजलिस वालों में से मेरे अलावा किसी को नहीं पहचाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए फ़ुकराए महाजरीन की जमात, तुम्हें क़यामत के दिन कामिल नूर की खुशखबरी हो, और इस बात की भी कि तुम मालदारों से आधा दिन पहले जन्नत में दाखिल होगी। ये आधा दिन 500 साल का होगा। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, ये कुरान करीम फ़िक्र व बेकरारी पैदा करने के लिए नाजिल हुआ है। जब तुम इसे पढ़ो तो रोया करो, अगर रोना ना आए तो रोने वालों जैसी शक्ल बना लो, और कुरान शरीफ को अच्छी आवाज़ से पढ़ो, क्योंकि जो शख्स इसे अच्छी आवाज़ से ना पढ़े वह हम में से नहीं है, यानी हमारी कामिल इत्तबा करने वालों में से नहीं है। हज़रत बरा रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छी आवाज़ से कुरान शरीफ को मुज़य्यन करो, क्योंकि अच्छी आवाज़ कुरान करीम के हुस्न को बढ़ा देती है। हज़रत अकबा बिन आमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि
کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، قرآن کریم آواز سے پڑھنے والے کا ثواب اعلانیہ صدقہ کرنے والے کی طرح ہے، اور آہستہ پڑھنے والے کا ثواب چھپ کر صدقہ کرنے والے کی طرح ہے۔ اس حدیث شریف سے آہستہ پڑھنے کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ یہ اس صورت میں ہے جب کہ ریا کا شبہ ہو۔ اگر ریا کا شبہ نہ ہو اور دوسرے کی تکلیف کا اندیشہ بھی نہ ہو تو دوسری روایت کی وجہ سے بلند آواز سے پڑھنا افضل ہے کہ یہ دوسروں کے لیے ترغیب کا ذریعہ بنے گا۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا، اگر تم مجھے گزشتہ رات دیکھ لیتے جب میں تمہارا قرآن توجہ سے سن رہا تھا تو یقیناً خوش ہوتے۔ تم کو حضرت داؤد علیہ السلام کی خوشحانی سے حصہ ملا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا، قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھ، جیسا کہ تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرتا تھا۔ بس تیرا مقام ہی وہی ہوگا جہاں تیری آخری آیت کی تلاوت ختم ہوگی۔ یاد رہے کہ صاحب قرآن سے حافظ قرآن یا کثرت سے تلاوت کرنے والا یا قرآن کریم پر تدبر کے ساتھ عمل کرنے والا مراد ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حافظ قرآن جیسے یاد بھی خوب ہو اور پڑھتا بھی اچھا ہو، اس کا حشر قیامت میں ان معزز فرما بردار فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو قرآن شریف کو لوح محفوظ سے نقل کرنے والے ہیں، اور جو شخص قرآن شریف کو اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اور اس میں مشقت اٹھاتا ہے اس کے لیے دوہرا اجر ہے۔ اٹکنے والے سے مراد وہ حافظ ہے جسے قرآن شریف اچھی طرح یاد نہ ہو لیکن وہ یاد کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ نیز اس سے مراد وہ دے کر پڑھنے والا بھی ہو سکتا ہے جو دے کر پڑھنے میں بھی اٹکتا ہو لیکن ٹھیک پڑھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ ایسے شخص کے لیے دو اجر ہے، ایک اجر تلاوت کا ہے، دوسرا اجر بار بار اٹکنے کی وجہ سے مشقت برداشت کرنے کا ہے۔ کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ ہم کوشش کے باوجود صحیح طرح قرآن کریم نہیں پڑھ سکتے، بار بار بھول جاتے ہیں یا اٹک اٹک کر پڑھتے ہیں جس سے بہت زیادہ مشقت ہوتی ہے، تو ان لوگوں کو اس حدیث پر غور کرنا چاہیے کہ ان کے لیے دوہرا اجر ہے، اس لیے کوشش جاری رکھنی چاہیے، قرآن کریم کی تلاوت کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صاحب قرآن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں آئے گا تو قرآن شریف اللہ تعالیٰ سے عرض کرے گا، اس کو جوڑا عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو کرامت کا تاج پہنایا جائے گا۔ وہ پھر درخواست کرے گا، اے میرے رب اور پہنائیے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اکرام کا پورا جوڑا پہنایا جائے گا۔ پھر وہ قرآن کریم درخواست کرے گا، اے میرے رب اس شخص سے راضی ہو جائیے، تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائیں گے۔ پھر اس سے کہا جائے گا، قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، اس کے لیے ہر آیت کے بدلے میں ایک نیکی بڑھا دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احادیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔